अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। होमोसेक्सुअलिटी डिसऑर्डर्स के ऊपर मेरी काफ़ी वीडियोस हैं, काफ़ी आर्टिकल्स हैं और मैं होमोसेक्सुअलिटी थेरेपिस्ट के तौर पे मैं तकरीबन 8-9 साल से मैं इस फील्ड में मैं काम कर रहा हूँ। इस डिसऑर्डर के ऊपर रिसर्च कर रहा हूँ और सैकड़ों मरीज़ मेरे जो है दुनिया भर से, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया, बांग्लादेश और डिफरेंट कंट्रीज से मुझसे रब्ता करते हैं। अब हालात इस नहज पे हैं कि होम्योपैथी क्योंकि एक सेहतमंद इंसानों पे इसकी प्रूविंग हुई है और इसमें ये होम्योपैथिक ट्रीटमेंट एक वाहिद ट्रीटमेंट है जिसमें आपके पास माइंड स्टेट जो है, माइंड की अलामात, माइंड के एहसास, जज्बात, वो आपके पास प्रूविंग के दौरान मौजूद है कि एक इंसान जो है जब उसके ऊपर वो किसी मेडिसिन प्रूविंग के प्रोसेस, कोई मेडिसिन प्रूविंग के प्रोसेस से गुजर रही होती है और जिस इंसान पे जब वो मेडिसिन की प्रूविंग की जाती है तो उसके जहन के अंदर, उसके जहनी तौर पे, जिनसी तौर पे, जिस्मानी तौर पे किस किस्म की तब्दीलियाँ रौनमा होती हैं। तो हमारे पास बहुत बड़ा सिम्टम्स का डेटा मौजूद है जिसमें होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड भी सिम्टम्स, अलामात, कैफियत मौजूद हैं और ये मेडिसिन अगर देखी जाए दर्जनों ऐसी मेडिसिन हैं जो कि हम होमोसेक्सुअलिटी डिसऑर्डर्स में जो है हम उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। आज जो बात होगी वो होमोसेक्सुअलिटी और डिप्रेशन की ऊपर होगी। आजकल के जब होमोसेक्सुअल पेशेंट जो है जब गूगल पे जाता है, यूट्यूब पे जाता है, किसी भी डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म, सोशल प्लेटफॉर्म उस पे जाता है, कोई बुक रीड करता है, उसको बहुत कम कंटेंट मिलता है जिसमें उसे कोई उम्मीद नज़र आती है, जिसमें उसे कोई रोशनी नज़र आती हो। बहुत कम कंटेंट है और मेडिकल साइंस में तो आपको पता है कि इसकी डेफिनेशन अल्टर करके, चेंज करके तब्दील कर दी गई है और मेडिकल साइंस हो, साइकोलॉजी हो, वो इसको डिजीज़, डिसऑर्डर कंसिडर नहीं करते, तस्वर नहीं करते, मानते ही नहीं है। तो जब ये सब चीज़ें एक पेशेंट जो इस जंग, इस अंदरूनी जंग, इस अंदरूनी गिल्ट, इस डिप्रेशन का शिकार होता है और जब वो देखता है कि इसकी कोई क्योर नहीं है, कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई मैनेजमेंट नहीं है, कोई थेरेपी नहीं है, तो वो फिर पहले तो मायूस होता ही है और मज़ीद मायूस हो जाता है। एक तो अगर वो किसी रिलेशनशिप में है, मैरिड है, उसके रिलेशनशिप इश्यूज चल रहे होते हैं, उसके फैमिली इश्यूज चल रहे होते हैं, वो एक टाइम पे डिफरेंट महाज, डिफरेंट सिचुएशन पे हालात से मुकाबला कर रहा होता है, अपने आप से मुकाबला कर रहा होता है, एक दो पर्सनैलिटीज लेके चल रहा होता है और इसमें वो शदीद डिप्रेशन का शिकार होता है। इस डिप्रेशन को ट्रीट करने के लिए, इस कैफियत से नबर अजमा होने के लिए, इस ज़िंदगी से लड़के मौत को शिकस्त देने के लिए, अपनी ज़िंदगी में बहार, निखार, उम्मीद की किरण पैदा करने के लिए होम्योपैथी आपकी महावन मददगार है। सबसे पहला काम होता है होमोसेक्सुअलिटी में हमारा, एक होमोसेक्सुअल थेरेपिस्ट का, कि वो अपने पेशेंट को, अपने क्लाइंट को डिप्रेशन का शिकार ना होने दे, स्ट्रेस का शिकार ना होने दे, एंजाइटी का शिकार ना होने दे। उसको ऐसी हेल्थ अफर्मेशंस की एक्सरसाइजेस करवाए, उसको ये एहसास दिलवाए कि नहीं, इसकी क्योर भी है, इसकी ट्रीटमेंट भी है और इसमें सबसे बड़ा
کلیدی کردار آپ نے خود ادا کرنا ہے کہ یہ ایک ایسی بیماری نہیں ہے کہ آپ نے کسی وائرس سے فائٹ کرنی ہے، کسی بیکٹیریا سے فائٹ کرنی ہے، کسی فنگس سے فائٹ کرنی ہے، کسی فارن باڈی سے فائٹ کرنی ہے، آپ نے اس کو ختم کرنا نہیں، آپ نے اپنے ساتھ جو ہے یہ کوآپریٹ کرنا ہے کہ اندر سے اٹھنے والے تمام نیگیٹو احساسات، جذبات، ایموشنز، مایوسی، ڈپریشن، سٹریس، انزائٹی، اس کو آپ نے شکست دینا ہے ایک امید کی کرن پیدا کر کے، امید کی کرن کا احساس پیدا کر کے۔ ہماری میڈیسنز آپ کی جسم کے اندر سے مایوسی ختم کریں گی، ہماری میڈیسنز آپ کے ذہن سے جو آپ غم زدہ ہیں اس غم پہ مرہم رکھیں گی، ہماری تھراپیز، ہماری کونسلنگ، ہماری رہنمائی آپ کی قدم قدم پہ آپ کا ساتھ دے گی، آپ کو ڈپریس نہیں ہونے دے گی، آپ کو بند گلی میں نہیں جانے دے گی۔ زندگی سے پیار کرنا ہم آپ کو سکھائیں گے، زندگی سے نفرت نہیں، زندگی سے پیار۔ جب آپ اپنے آپ سے پیار کرنا شروع کریں گے، اپنی زندگی سے پیار کرنا شروع کریں گے، حالات اور واقعات کیفیات کچھ بھی ہو، آپ نے اپنے آپ سے پیار کر کے، اپنی زندگی سے پیار کر کے ان تمام نیگیٹیوٹیز کو، ان تمام نیگیٹو ایموشنز کو، ان تمام مایوسیوں کو ختم کرنا ہے، ان کو شکست دینی ہے۔ اس کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ آپ نے فالو اپ کو نہیں چھوڑنا۔ پہلی چیز مائنڈ میں رکھیں کہ یہ کوئی ایسا ڈس آرڈر نہیں ہے کہ ہم نے کسی وائرس بیکٹیریا کو ختم کر کے تو بیماری کو ختم کر دیں۔ یہ برسوں آپ کی پرسنالٹی جو ڈیولپ ہوتی ہے وہاں سے یہ ڈس آرڈرز اٹھتے ہیں، یا اس کی روٹس آپ کے بچپن سے لے کے آج تک وہ جو روٹس بنی ہیں ان کو ہم نے آہستہ آہستہ کاٹنا ہے، آپ کو ان سے آزاد کرنا ہے، اور اس پر ٹائم لگتا ہے۔ ایک دم بہت بڑے رزلٹس ان کو ایکسپیکٹیشنز میں مت لے کے آئیں۔ سب سے پہلا کام ڈپریشن ختم کرنا، نا امیدی ختم کرنا ہے کہ جو ہوموسیکشولیٹی ڈس آرڈر کا شکار پیشنٹ ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کی بیماری لا علاج ہے، اس کو یہ یوٹیوب، اس کو یہ گوگل، اس کو یہ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ بیماری ہے ہی نہیں ہے، یہ کوئی ڈس آرڈر ہی نہیں ہے، جب کوئی ڈس آرڈر سے گزر رہا ہوتا ہے۔ جب ایک میڈیکل سسٹم اس کو ڈس آرڈر نہیں مانتا تو وہ پھر اس کو ٹریٹ کیسے کرے گا؟ یہ ہومیوپیتھی ہے، ہم اس کو ڈس آرڈر بھی مانتے ہیں، ہم اس کی ٹریٹمنٹ بھی کرتے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس میں شفا یابی کے بھی چانسز اتنے ہی زیادہ ہے جتنے کہ دوسری ڈیزیز میں۔ صرف یہ ہے کہ آپ نے اپنا کمیونیکیشن، اپنا تسلسل قائم رکھنا ہے، کیونکہ اس کے رزلٹس، یہ اس کی جو سیکشل اورینٹیشن ہے ایک دم واپس نہیں آتی ہے، یہ گریجولی جس طریقے سے بنتی ہے، ڈیولپ ہوتی ہے، اسی طریقے سے یہ واپس ریورس ہوتی ہے، تو اس میں مہینے اور سال بھی لگ جاتے ہیں۔ اس کے لیے ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ کمیونیکیشن، کنیکشن جوڑے رکھیں، ہمارے فالو اپ میں رہیں، بے شک 3 مہینے بعد ہم سے فالو اپ کریں، 1 مہینے بعد فالو اپ کریں، لیکن آپ نے ہمارے ساتھ یہ کنیکشن جوڑے رکھنا ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔